तुर्की से लेकर गजा तक यानी इस्तांबुल से लेकर गजा तक जुल्म के खिलाफ आवाज उठ रही है। इजराइल के खिलाफ बायकॉट की गूंज। जी हां, आपको बताते चलें कि गजा में जिस तरह का कत्लेआम हो रहा है, गजा में जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह से इजराइल जुल्म कर रहा है, इस पर बाकायदा गजा कॉन्फ्रेंस तुर्की में हुई है। एक दो दिन नहीं बल्कि पूरे 8 दिनों तक ये कॉन्फ्रेंस चली है। और इस कॉन्फ्रेंस की क्या कुछ खास बातें हुई, इस कॉन्फ्रेंस के बाद इजराइल पर किस तरह का आलमी दबाव बना है और इस कॉन्फ्रेंस के बाद किस तरह के हालात हैं, तुर्की ने किस तरह का आनन फानन में कदम उठाया है और बड़ा फैसला इजराइल के खिलाफ तुर्की ने किया है, इसी पर हम तमाम जानकारी और जो तफसील है वो आपको बताएंगे। पूरा वीडियो आप देखिएगा। दरअसल तुर्की के शहर इस्तांबुल में जब दुनिया भर से आए हुए इस्लामी स्कॉलर्स, उलमा, दानिश्वर और इंसानी हुकूक के कारकुन एक छत के नीचे जमा हुए तो सिर्फ इजहारे अफसोस नहीं बल्कि अमली इक़दामात की गूंज भी सुनाई दी। गजा के महसूर और मजलूम आवाम के लिए आवाज बुलंद करते हुए कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ इंसानी इमदाद की फौरी जरूरत पर जोर दिया गया बल्कि इजराइल के वसी तर बायकॉट की भी जोरदार तजवीज सामने आई। सियासी, इक्तिसादी और सकाफती हर महाज पर यह जोर दिया गया कि इजराइल का बायकॉट होना चाहिए। यह महज एक मजहबी इज्तिमा नहीं था, यह महज उलमा का इज्तिमा नहीं था बल्कि उम्मते मुस्लिमा के ज़मीर की बेदारी का लम्हा था, जहां यह सवाल गूंजा कि क्या खामोशी जुल्म का साथ नहीं है। और फिर तुर्की के शहर इस्तांबुल में इस्लामी और इंसानी जिम्मेदारी को लेकर एक लंबी बहस हुई, इस पर गौर व फिक्र किया गया। गजा के उन्वान से एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई जिसमें 50 से ज्यादा ममालिक के 150 से जायद उलमा, स्कॉलर्स और दानिश्वरों ने शिरकत की। इस गजा कॉन्फ्रेंस का मकसद दरअसल गजा में फौरी इंसानी इमदाद और इस जंग के असरात पर गौर करना था। कॉन्फ्रेंस की शुरुआत एक प्रोटोकॉल नशिस्त से हुई जिसमें कई बड़ी और अहम जो शख्सियात हैं उन्होंने शिरकत की, जिसमें शेख अली मोहिउद्दीन अल करतागी भी शामिल हुए। अली अरबाश ने भी इसमें शिरकत की। शेख अली मोहम्मद अस्सलाबी भी इस नशिस्त में मौजूद रहे और वहीं प्रोफेसर नासरुल्लाह हाजी मफ्तूह ओगलू और शेख अहमद हसन अत्तलाह समेत दीगर अहम उलमाए कराम ने भी इसमें शिरकत की और पूरी कॉन्फ्रेंस को खिताब किया। कॉन्फ्रेंस का पहला सेशन गजा की इमदाद की जिम्मेदारी के मौजू पर मरकूज था, जिसमें वफूद के सरदारों ने मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की। इसके बाद एक प्रेस ब्रीफिंग हुई और यकजहती की अलामत में अवामी बयान का इजरा हुआ, जहां शुरका ने एहतजाज भी किया और प्रोटेस्ट भी किया। यह कॉन्फ्रेंस अयूब सुल्तान मस्जिद में दुआओं के साथ शुरू हुई और 8 रोज तक जारी रही, जो 29 अगस्त को सूफिया ग्रैंड मस्जिद में इस्तांबुल एलानिया के इजरा के साथ अपने इख्तिताम को पहुंची। इस आलामिये में फिलिस्तीनी मकासद की हिमायत में सियासत, इंसानी और कानूनी कार्रवाइयों पर मबनी ठोस इक़दामात का मुतालबा किया गया। तो इस कॉन्फ्रेंस का अहम मकसद यही था कि गजा के खिलाफ आवाज उठनी चाहिए। हालांकि देर से ही यह कॉन्फ्रेंस हुई, लेकिन कहा जाता है कि देर आयद दुरुस्त आयद। आलमी इस्लामी इत्तेहाद के तहत गजा में जारी इंसानी बहरान और अस्करी जारियत के खिलाफ इस कॉन्फ्रेंस में आवाज बुलंद की गई। फौरी इंसानी इमदाद और सियासी इक़दाम को इसमें तक़वियत दी गई। इस्तांबुल आलामिया के जरिए एक अमली और कानूनी हिकमत अमली को फरोग दिया गया, जो कि फिलिस्तीनियों की हिमायत में मुनासिब दस्तावेजाती एक तरह से यह बहुत अहम डिक्लेरेशन और डॉक्यूमेंट था जो पेश किया गया। आपको बताते चलें कि इससे पहले तुर्की ने भी बड़ा कदम उठाया और तुर्की ने हालांकि बहुत देर में लेकिन कम से कम यह कदम उठाया और तुर्की ने इजराइल से अपने तमाम ताल्लुकात खत्म कर देने का ऐलान किया। हालांकि तुर्की ने साल 2024 में इजराइल के साथ बराह रास्त तमाम दरामदात और बरामदात यानी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स पर रोक लगा दी थी।
جب تک کہ غزہ میں انسان دوست امداد میں بلا تعطل اضافہ نہ ہو، اس وقت تک دونوں ملکوں کا تجارتی حجم تقریباً $7 ملین سالانہ تھا۔ ایک بہت بڑا تجارتی رشتہ تھا ترکی اور اسرائیل کے درمیان، جسے ترکی نے ختم کر دیا۔ اور حالیہ دنوں آپ دیکھیے 29 اگست 2025 کو ترکی نے اعلان کیا کہ اس نے تمام تجارتی تعلقات مکمل طور پر ختم کر دیے ہیں اسرائیل کے ساتھ، یہاں تک کہ اپنے بندرگاہیں اسرائیلی جہازوں کے لیے بند کر دیے ہیں اور اسرائیلی جہازوں کو ترک بندرگاہوں پر داخلے کی اجازت تک نہیں دی جا رہی، اور ترکی کے جہازوں کو بھی اسرائیلی بندرگاہوں تک جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ حکومت نے اسرائیلی حکومتی اور عسکری طیاروں کو ترک فضائی حدود میں آنے سے روک دیا۔ جو ایئر اسپیس تھا ترکی کا اسرائیل کے لیے، اس میں بھی ایک طرح سے بڑا فیصلہ لیتے ہوئے ترکی نے پابندی لگا دی، یعنی ترکی کی ایئر اسپیس میں یا ہوائی جو اس کی فضائی جو راستہ ہوتا ہے اس پر ایک طرح سے پابندی لگا دی گئی۔ اور آپ دیکھیں کہ بھاری ہتھیاروں یا گولہ بارود لے جانے والے کنٹینرز اور جہازوں کو بندرگاہ میں داخل نہیں ہونے کی بھی ایک طرح سے اس پر بین کر دیا۔ آپ اس سے پہلے دیکھیں کہ نومبر 2024 میں صدر رجب طیب اردغان نے اعلان کیا کہ ترکی نے اسرائیل کے ساتھ تمام سفارتی تعلقات منقطع کر دیے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم نے اسرائیل کے ساتھ تمام روابط ختم کر دیے ہیں اور مستقبل میں بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس سے پہلے ترکی نے تل ابیب میں اپنا سفیر واپس بلا لیا اور اسرائیلی سفیر بھی ترکی سے واپس بھیج دیا۔ اگرچہ سفارت خانے جزوی طور پر فعال رہے تھے، لیکن اس کے بعد بند ہو گئے۔ اور اسی طرح سے سال 2010 میں مووی ماروا واقعے کے بعد دفاعی تعلقات بھی منقطع کر دیے گئے۔ اس واقعے میں ترکی کی امدادی کشتی پر اسرائیلی حملے کے نتیجے میں 10 ترک شہری جاں بحق ہوئے تھے، ہلاک ہوئے تھے۔ ترکی نے عالمی اداروں سمیت جنوبی افریقہ کی طرف سے جینوسائیڈ کیس میں یعنی قتل عام معاملے میں اسرائیل کے خلاف حمایت کا اعلان بھی کیا اور اسرائیل پر ہتھیاروں کے ایک مؤثر امبارگو کا مطالبہ بھی ایک طرح سے اٹھایا تھا۔ تو کہیں نہ کہیں یہ ترکی کا ایک بڑا قدم مانا جا رہا ہے۔ پہلے ترکی نے اسرائیل کے ساتھ اپنے تمام تعلقات منقطع کر لیے ہیں، اپنے تمام جو رشتے ہیں وہ ایک طرح سے توڑ لیے ہیں، اور اس کے بعد استنبول میں جو غزہ کانفرنس ہوئی ہے، اس غزہ کانفرنس میں کئی بڑی چیزوں پر تشویش ظاہر کی گئی، چاہے وہ پورے غزہ میں اسرائیل کے ذریعے سے کنٹرول حاصل کرنا ہو یا لاکھوں لوگوں کا قتل عام جس طرح سے غزہ کے اندر کیا گیا ہے اس پر ناراضگی ظاہر کی گئی، جس طرح سے غزہ میں جو لوگ اب بچے ہوئے ہیں ان تک کھانے پینے کی رسائی اور دوائیوں کی رسائی نہیں ہے، اس پر بھی ناراضگی ظاہر کی گئی ہے۔ اور یہ کانفرنس چھوٹی موٹی کانفرنس نہیں تھی، بلکہ یہ غزہ کانفرنس جس میں دنیا بھر کے 50 ممالک کے 150 سے زیادہ علماء، دانشور اور اس کے علاوہ جو بڑی شخصیات ہیں انہوں نے حصہ لیا تھا، اور اسرائیل کے خلاف سخت قدم اٹھانے کے بعد علل اعلان اس کانفرنس میں کی گئی تھی۔ تو آنے والے دنوں میں اس کانفرنس کا کیا واقعی میں زمینی سطح پر بھی ایک طرح سے اثر دکھے گا، اور کیا جو اعلامیہ یہاں پر جاری کیا گیا ہے، جو ڈکلیریشن غزہ کانفرنس میں جاری کیا گیا ہے، کیا آنے والے دنوں میں اس پر بھی مؤثر عمل ہوتا ہے، یہ دیکھنا بھی بہت اہم ہوگا۔